अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल हैं आप सबके? ठीक ठाक हैं। आज हफ्ता है रबीउल अव्वल की 7 अक्टूबर और असवज की 23 तारीख। देखते आंखों सुनते कानों आपको मेरी तरफ से आदाब अर्ज़। अखबार की तरक्की और तरवीज और उसकी अहमियत को उजागर करते हुए टुडेज़ न्यूज़ विद राना इमरान के साथ हाजिर हूँ। आज की मोटी मोटी खबरें। सबसे पहले आज की हेडलाइंस। नवाज बदस्तूर दिल के मरीज़, सीने में अभी दर्द रहता है। लंदन और पाकिस्तान में चेकअप की ज़रूरत है। बरतानवी हस्पताल की मेडिकल रिपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में जमा। बरतानिया में आखिरी दिन गुजार लिया, अब रवाना हो जाऊंगा। भुगतानबाजी से साफ़ियों को गुरेज करना चाहिए, मुजाहरे करना है तो पाकिस्तान जाकर करे, नवाज शरीफ साहब फरमा रहे हैं। कायद की वापसी किसी गारंटी का नतीजा नहीं, इसाकडार साहब कह रहे हैं। कानूनी माहिरीन ने ग्रीन सिग्नल दे दिया, आज तक एहतसाब की लाठी सिर्फ सियासतदानों पर चली है, शहबाज शरीफ साहब फरमा रहे हैं। सैलाब ज़दगान की बहाली, जेनेवा कॉन्फ्रेंस में वादे हुए 10.9 अरब डॉलर के, और पाकिस्तान को नकद सिर्फ 3.4 डॉलर ही मिल सकेंगे। वसाइल की चोरी रोकने के लिए गैर कानूनी सरगर्मियों के खिलाफ कार्रवाई जारी रहेगी, आबिद शीर साहब फरमा रहे हैं। IMF की शराइत पर खाद फैक्ट्रियों के लिए गैस महंगी करने का फैसला। शहबाज शरीफ की बिलावल भुट्टो की तारीफ, कामयाब वज़ीर ख़ारजा करार दे दिया। ये उन्होंने थोड़ी सी टीसी की है शहबाज शरीफ साहब ने, हालांकि एडी गल कोई नहीं की। GSP प्लस स्टेटस में मज़ीद तोसी मुल्की बरामदात को फ़ायदा होगा, शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं। उस्मान डार से गन पॉइंट पेंटिंग नहीं दिलवाया गया, तारुल्लाह तारड़ कह रहे हैं। उस्मान डार और भाई की बातों में तजाद, तय करें क्या बात करनी है, ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं। डिस्कोर्स की निजकारी तर्क, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पर 30 बरस तक लीज पर देने का मंसूबा। मुल्क भर में 36 लाख रिटेलर्स पर 1,05,000 रुपये फ़िक्स टैक्स आयद करने पर गौर। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल काकड़ को कंधे में तकलीफ़। जब आदमी प्राइम मिनिस्टर बनता है ना जी अनएक्सपेक्टेड, तो ये छोटी मोटी तकलीफ़ हो जाती है। काकड़ साहब अपने आप को ठीक करें, ऐसी कोई बात नहीं है। तारीख रकम पाकिस्तानी खातों के खिला में पहुँच गई। लाहौर मेला के बेहतरीन इंतजाम का हुक्म, टर्की और पंजाब दहशतगर्दी ख़त्म करने के लिए ताउन बढ़ाएंगे, ये वज़ीर आला मोहसिन नकवी कह रहे हैं जी। कनाडा से कशीदगी, अमरीका का भारत के साथ फ़ौरी ताल्लुकात महदूद करने का ऐलान। महंगाई की शरह 37.07% पर पहुँच गई, 19 अशिया महंगी 16 सस्ती। यूरोपीय अरकान पार्लियामेंट का पाकिस्तान के लिए GSP प्लस स्कीम में तोसी का फैसला। गैर कानूनी अफगानों की वापसी में तेज़ी, जायदादों की फ़रोख्त शुरू, ये बहुत अच्छी बात है माशाल्लाह। अफगानियों की शनाख्त के लिए पंजाब बॉर्डर्स पर 14 चेक पोस्टें नादरा से लिंक। फोर्ब्स अरबपतियों की फहरिस्त, बर्नार्ड आर्नोल्ड और एलन मस्क की सर फहरिस्त। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के ख़िलाफ़ आईनी दरखास्तों की समाअत के लिए मुकर्रर। पंजाब सिविल एडमिनिस्ट्रेशन एक्ट 2017 के रूल्स बनाने के लिए कमेटी कायम। वर्ल्ड कप में पाकिस्तान का फातिहाना अंदाज, नीदरलैंड को 81 रन से शिकस्त दे दी। लाहौर फिर दुनिया का आलूदा तरीन शहर करार, एयर क्वालिटी इंडेक्स की शरह 241 पर पहुंच गई। समझ से ये बात बालातर है कि पंजाब हुकूमत जितनी तवज्जो और दे रही है लाहौर पर, वो पंजाब के किसी शहर की तरफ नहीं है। इसके बावजूद अगर लाहौर गंदा तरीन शहर है तो फिर ये किसकी नाकामी है? इस क्या है, मैं इसको कहें पंजाबी में कहें रब्बों आइए, नहीं, कहीं ना कहीं पे कोई मिस्टेक है। कितनी लैंडस्केपिंग लाहौर में हो गई है, इतने फूल, इतने फ्लावर, इतनी अच्छी सड़कें बन गई हैं, इतने फ्लाईओवर्स बन गए हैं, इतने अंडरपास बन गए हैं। इसके बावजूद दुनिया का गंदा तरीन शहर जो है वो लाहौर है। इस पर सोचना चाहिए, ज़रूर माहिरीन को सोचना चाहिए इस पर। हम अगर कहें ना जी हमारा शहर गंदा है तो बात समझ में आती है, भाई ठीक है, अभी गंदा होएगा, है ही गंदा वो, इसको बंदे को तवज्जो ही नहीं दी, किसी ने भी को तवज्जो नहीं दी। और अगर हम कहें कि मुल्तान गंदा शहर है तो वो भी बात ठीक लगती है, वो ये नहीं है तवज्जो उनकी।
توجہ جو ہے پورے پنجاب میں لاہور پہ ہے، لاہور گندہ ترین شہر ہے۔ اس کا مطلب کون گندہ ہے، یہ آپ نے فیصلہ کرنا ہے۔ 60% درخواست گزار عدالت اور وکلاء کو چکر دے کر ریلیف لینے کی کوشش کرتے ہیں، چیز جیسے لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے ہے جی۔ سعودی عرب کا پاکستان کے پسماندہ اضلاع کے عوام کے لیے ونٹر پیکج کا اعلان۔ 10 مرلے کے گھروں کی تعمیر میں واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ لازمی ہونا چاہیے، لاہور ہائی کورٹ۔ ہنرمند افراد کا کسی ملک کی ترقی میں اہم کردار، گورنر پنجاب کہہ رہے ہیں۔ لوگوں سے زبردستی بیانات لینے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، تجزیہ کار کہہ رہے ہیں جی۔ لاہور تحریک انصاف کے رہنما ملک سرفراز کھوکھر نے بھی پارٹی چھوڑ دی ہے۔ پارٹی چھوڑ کے باہر آئیں اور پریس کانفرنس کریں اور اپنے گھر جا کر سکون اور آرام کریں۔ ڈینگی اور آرشوبہ چشم سے موت نہیں ہوتی، دونوں قابل علاج مرض ہیں۔ یہ میر خلیل الرحمان میموریل سوسائٹی کا سیمینار ہوا جی، اس میں یہ اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے۔ نواز شریف شاید 21 اکتوبر کو وطن نہ آ سکے، حسن مرتضیٰ کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی کے۔ اچھا، پیپلز پارٹی پتہ نہیں کیوں اتنا سڑی ہوئی ہے، حالانکہ دیکھیں شہباز شریف دل بڑا کیا ہے انہوں نے، چاہے ٹی سی کی ہے، وہ اس کی تعریف کر رہے ہیں بلاول کی، اور جتنے بھی اراکین ہیں نون لیگ کے وہ سبھی بڑے سوچ سمجھ کے بیانات دیتے ہیں، لیکن پیپلز پارٹی کی طرف سے کبھی کو خیر خواہی کا بیان نہیں سامنے آیا۔ وہ ہمیشہ جیسے وہ سڑا ہوا بندہ نہیں ہوتا، سڑا پجیا ہے جن پنجابیز کے اندر، اس قسم کے ان کے بیانات آتے ہیں۔ وہ غلط چیز ہے، آپ نے جو بویا ہے وہ کاٹنا ہے، بالکل۔ آگے بڑھتے ہیں جی۔ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی گرلز ہاسٹل میں مرد وارڈن کی تعیناتی، لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج۔ فیصل آباد نجی بینک میں عملے کو یرغمال بنا کر 1 کروڑ روپے کا ڈاکہ۔ لیسکو آپریشن، مزید 643 افراد بجلی چوری کرتے پکڑے گئے۔ آگے بڑھتے ہیں جی اندر والے پیج کی طرف۔ شیخ محمد بن زائد اور لبنانی نگران وزیر کی ملاقات۔ 2 سال بعد UAE کا لبنان میں سفارت خانہ کھولنے کا اعلان۔ جنگی جرائم، آذربائیجان نے نگورنو کاراباغ کے 3 سابق صدور کو گرفتار کر لیا۔ پاکستان بحرین کے ساتھ برادرانہ تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتا ہے، صدر علی کہہ رہے ہیں۔ ملک میں خاندانی بادشاہتوں نے جمہوریت کو شدید نقصان پہنچایا، جماعت اسلامی کے شاہد الاقصیٰ فرما رہے ہیں۔ پاکستان خوردنی تیل درآمد کرنے والا دنیا کا 4تھا بڑا ملک بن گیا جی۔ ایشین گیمز کرکٹ، افغانستان نے پاکستان کی شرمندگی بڑھا دی۔ آئین پر عمل سے ہی مسائل حل اور مفادات کو فروغ ملے گا، سہیل وڑائچ کہہ رہے ہیں۔ سیاسی ڈائری میں صالح ظفر کہہ رہے ہیں معاشی کی واپسی نے بدخواہوں کو ہراساں کر رکھا ہے، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ بنگلہ دیش میں روس کے تعاون سے پہلے جوہری پاور پلانٹ کی تعمیر کا آغاز۔ سابق فرانسیسی صدر سرکوزی کو ایک اور فرد جرم کا سامنا۔ سندھ ہائی کورٹ نے مکیش چاولہ کی نیب کے خلاف ہراسگی کی درخواست نمٹا دی۔ بی جے پی نے ملک بھر میں غیر اعلانیہ ایمرجنسی نافذ کر دی، عام آدمی پارٹی کہہ رہے جی۔ ورلڈ کپ، بی جے پی کا پارٹی کارکنان سے اسٹیڈیم بننے کی کوششوں کا انکشاف۔ بس جی آج کے لیے اتنا ہی جی، اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔